नाजरीन अस्सलाम वालेकुम. Welcome to our program Health of the Nation, courtesy वाइब टीवी. आज हमारे दोस्त सलमान फरीदी, जो डॉक्टर सलमान फरीदी, जो हमेशा मेरे साथ होते हैं को होस्ट, वो इत्तेफाक से पहुंच नहीं सके अभी तक क्योंकि कुछ उनके वहाँ पे हॉस्पिटल में अभी तक फंसे हुए हैं. तो आज ये प्रोग्राम मुझे ही इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा और मुझे ही यानी होस्ट होना पड़ेगा अकेले. तो जैसा आपको पता है कि इस प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं कि जो हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ हों उसको हम आपके सामने ले आएँ. आई थिंक दिस इज़ आवर 43rd प्रोग्राम ऑन दीज वेरियस टॉपिक्स. और आज जो टॉपिक है वो एक, क्योंकि बीच में आपने अखबारों में भी पढ़ा होगा कि, और इसमें सुप्रीम कोर्ट के भी स्टेटमेंट्स आए हैं, सिंध हाई कोर्ट के भी स्टेटमेंट्स आए हैं, काउंटरफीट और सब स्टैंडर्ड मेडिसिन. तो इस इशू को सामने रखते हुए हमने अपनी एक टीम को बुलाई है आज, जिसके अंदर उनका मैं इंट्रोडक्शन करा दूंगा. हमारे साथ पहले तो मेहमान हैं जो हमारे प्रोफेसर टीपू सुल्तान, हु इज़ द फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ द PMA विच इज़ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन. उनके साथ हमारे साथ बैठे हुए हैं मिस्टर हारून कासिम, हु इज़ द करंट चेयरमैन ऑफ PPMA which is Pakistan Pharmaceutical Manufacturers Association. और इनके साथ और इनके वालिद साहब के साथ भी हमारा बहुत पुराना ताल्लुकात है. साथ साथ उनके बैठे हुए हैं उबैद अली, जो हैं एक फार्मासिस्ट और जो पहले भी हमारे प्रोग्राम्स में आ चुके हैं, जो आई थिंक दिस इज़ आवर 3rd प्रोग्राम ऑन काउंटरफीट मेडिसिन. तो मैं आप सबों को शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आए, वक्त निकाले अपने कीमती वक्त और हमारे साथ इस पे प्रोग्राम में शामिल हुए. थैंक यू. डॉक्टर साहब, मैं एक जनरल क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूं कि कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम हुआ था वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे के ऊपर, जिसमें आपके मिनिस्टर ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी स्वाति साहब ने कहा था 90% ऑफ द प्रोडक्ट सोल्ड इन पाकिस्तान आर सब स्टैंडर्ड, काउंटरफीटेड और अडल्ट्रेटेड. ये फेडरेशन हाउस में हुआ था कुछ 1-2 हफ्ते पहले, अक्टूबर 15, इसी महीने हुआ था, इसी साल. फिर उसके साथ और भी एक खबर आ गई थी कि स्पूरियस सब स्टैंडर्ड ड्रग्स कैन नॉट बी अलाउड. ये सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर है. पिछले 1 साल से सुप्रीम कोर्ट भी इसके ऊपर काफ़ी बार बार स्टेटमेंट देते रहा है और हुकूमत भी अपने तौर पे कोशिश तो कर रही है. अब जहाँ तक कि क्वालिटी एंड स्टैंडर्ड्स का ताल्लुक है, हम क्योंकि इनकी वालिद साहब के साथ इतना पुराना रिश्ता था हमारा, और साथ साथ और भी जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के साथ, तो आई फाइंड कि ये कुछ स्टेटमेंट्स सही तरह से मुझे समझ में नहीं आ रही है, क्योंकि हमारी जो क्वालिटी ऑफ स्टैंडर्ड्स हैं यहाँ पे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ. आई थिंक टुडे द फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री इज़ वन ऑफ द मोस्ट रेगुलेटेड परहैप्स इंडस्ट्री इन पाकिस्तान. ओके, तो ये जो इम्प्रेशन दिया जाता है बाज़ वक्त अखबारों में भी हेडलाइंस बन जाती है कि सब स्टैंडर्ड फेक मेडिसिन, हालांकि फैक्ट तो है कि the idea is not that it does not exist. It exists everywhere in the world. चाइना ले लें, इंडिया ले लें, हर जगह पे. मगर कंपैरेटिवली आई थिंक पाकिस्तानी क्वालिटी का जो है स्टैंडर्ड्स है रिगार्डिंग फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स, एटलीस्ट जो PPMA के मेंबर्स हैं, एटलीस्ट आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द ब्रीफ केस टाइप मैन्युफैक्चरर्स. आपका क्या कमेंट होगा इस पर? देखिए, ये जो अभी 2 हेडिंग आपने बताई है, ये है मेरे हिसाब से सनसनी फैलाने वाली खबरें. नहीं, ये तो आपका मिनिस्टर खुद कह रहा है सर. नहीं, मिनिस्टर भी सनसनी फैला सकता है, ऐसी क्या बात है. तो ये हमारे स्टेटमेंट्स मिनिस्टर्स माशाल्लाह दे आर नॉलेजेबल और उनके पास ज़्यादा एक तो डेटाबेस भी है, उनके पास ज़्यादा इंफॉर्मेशन है. ये जो स्टेटमेंट आपने पढ़ा 90%, ये बेसिकली कंज्यूमर प्रोडक्ट्स की बात है. एग्जैक्टली. जो आम सार्फिन जैसे पानी है या दूध है या तेल है या दाल है या बिस्किट हैं या इस तरह की चीज़ों के लिए ये कंज्यूमर प्रोडक्ट्स आती हैं. पिछले साल नहीं बल्कि इसी साल एक सीनियर मिनिस्टर ने फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के बारे में भी कहा कि ऑन द फ्लोर ऑफ द असेंबली ये कहा कि 50% दवाइयाँ पाकिस्तान में जाली होती हैं. वो स्टेटमेंट इंटरनेशनल मीडिया ने उठाया और उसको अगेंस्ट द इंडस्ट्री यूज़ किया, उसको अगेंस्ट द कंट्री यूज़ किया गया. फिर हमने फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म पे हमने मिनिस्टर ऑफ हेल्थ से बात की. उन्होंने उन मिनिस्टर से बात की कि भाई आपने ये स्टेटमेंट कैसे दिया
پھر انہوں نے کہا کہ میں یہ اسٹیٹمنٹ واپس لیتا ہوں، اور انہوں نے فلور آف دا اسمبلی پہ یہ اسٹیٹمنٹ کو ریٹریکٹ بھی کیا. تو اب انفارچونیٹ سچویشن دنیا کے ساتھ گھوم رہی ہے، اور یہ قانونی مجبوری کو پورا کرنے کے لیے اسمبلی وجود میں آتی ہے. اسمبلی کی ضرورت ہے اس بات کی، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. 10,000 روپے کوئی پلنٹی نہیں ہے. اس کی پلنٹی جو ہونی چاہیے، جو جذبات آپ کے کہتے ہیں کہ جعلی دوا بنانے والے کی کیا پلنٹی ہونی چاہیے، یہ ہونی چاہیے. اور میں آپ کو مجبوری کا عرض کروں کہ 1953 کے اندر ہیلتھ کینیڈا کے پاس قانون آیا، اور آج 2010 ہے. ہیلتھ کینیڈا 1953 سے آج تک کوشش کر رہی ہے اپنے قانون کو ریویو کرنے میں. تو یہ قانونی جو مسائل ہیں ہر اسمبلی کے ساتھ ہیں، چاہے وہ یو ایس ہو، چاہے وہ کینیڈا ہو، چاہے وہ پاکستان ہو. یعنی قانون کمزور ہے. قانون یہاں پہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ایسی جگہوں پر قانون کو مضبوط کیا جائے، اسمبلی کے لوگ فارورڈ آئیں اور اس کو مضبوط کریں. بالکل یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر ایک جگہ جعلی بک رہی ہے یا جعلی بنا رہا ہے، اس کو آپ 10,000 روپے کی پلنٹی دے رہے ہیں. اس پہ جتنی میکسیمم پلنٹی ہو سکتی ہے. نائز کیا تھا اس سیمینار میں، اور ان کو پلیکس بھی دیے گئے تھے فرام پی ایم اے ہاؤس، اوکے، ان کی طرف سے. مگر اس وقت بھی ڈاکٹر صاحب جو ہمارے یہ منسٹر صاحب تھے، اس وقت بھی ان نے ایڈمٹ تو کیا تھا کہ ہاں سب اسٹینڈرڈ میڈیسنز ہیں بن رہی ہیں پاکستان میں. مگر جو وہ پرومس کیا تھا کہ ہم لا میں چینجز لائیں گے، سختی کریں گے وغیرہ، 2008 سے 2010 پہ ہم آ گئے. مگر کوئی ایسی امپروومنٹ یا کوئی ایسی پولیٹیکل ول نظر نہیں آ رہی ہے کہ جہاں پہ یہ کاؤنٹرفیٹ کے سلسلے کو سیریسلی لیا جائے. آپ کے کیا کامنٹس ہوں گے اس کے اوپر؟ دیکھیے، اس میں بیسیکلی سب سے جو امپورٹنٹ بات جو ہے، ضروری بات یہ ہے کہ پولیٹیکل ول ہونا چاہیے، قوت ارادی کا ہونا. اور قوت ارادی کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ سب جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ ایک شامل ہو جائیں اس کام میں. اور پھر جعلی دوائیاں اگر مارکیٹ میں آتی ہیں تو نام ہمارا ہی، کیونکہ پہلا سوال تو ہم پہ، انگلی تو ہم پہ اٹھتی ہے. بالکل، کیونکہ ہم وہ کہتے ہیں یہ آپ کی دوائی ہے، آپ پروف کریں کہ یہ دوائی آپ کی نہیں ہے. تو پریشانی تو زیادہ انڈسٹری کو ہوتی ہے، اور اس میں جو مشینری انوالو ہوتی ہے، جس میں ہم ایگزیکٹو کہتے ہیں، گورنمنٹ کہتے ہیں، جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ پروٹیکٹ کرے گی انڈسٹری کو نا. اب آئی کانٹ بی اے پولیس مین نہیں، I'm not saying کہ آپ پکڑا کپڑ وہ کریں. I'm saying کہ بیسکلی کہ ایز میجر اسٹیک ہولڈر، ٹھیک ہے، کہ اگر جیسا میری گلی میں روزانہ چوری ہو رہی ہے، جو کچھ بھی ہو رہی، تو I know I'm not the policeman, it's not my job to catch them, but at least I can raise the issue and demand from the government. وہ بالکل ہم ریز کرتے ہیں، جیسے میں نے کہا کہ ہمارے ممبرز خود اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں، اور خود اپنی جھگڑا تو نہیں کر سکتے. ناظرین، یہاں پہ ایک شارٹ بریک کا اشارہ